जय गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। जय गुरु जी, जय संगत जी। आज मैं अपना सत्संग गुरु जी के चरणों में सबसे पहले मैं गुरु जी की जाप मंत्र से शुरू करना चाहती हूँ। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। संगत जी, क्या हुआ, जब मैं अपने घर गई थी पहले कई साल से जा ही रही हूँ, लेकिन जब मैं इस बार गई थी घर अपने, तो मेरी बहन, छोटी बहन जो थी, मोबाइल लेके बैठी हुई थी और वो गुरु जी की फ़ोटो दिखाई, कहने लगी ये बहुत अच्छे भगवान हैं, बहुत जल्दी सुनते हैं। मैंने कहा अच्छा, तो मैंने अपने मन में कहने लगी ये भगवान जी जो ये हमारी शरीर में परेशानी है वो दूर कर दो। मैंने ऐसे ही बोल दिया, लेकिन मैं जानती नहीं थी कि कौन से भगवान है क्या नहीं। मैं बिल्कुल नहीं जानती थी, ना मुझे पता था इनके बारे में। मेरी बहन बोलने लगी, एक दिन हम सत्संग में गए, मेरी बहन ने कहने लगी सत्संग है गुरु जी का, जो हैंगे गुरु जी, तो सत्संग में, हम सत्संग में, मेरी बहन मुझे बुलाने लगी, मैं भी अचानक चलेगी। मैं भी कहा कि हाँ मैं भी चलूँगी। हम जाने लगे शाम के टाइम। हम शाम के टाइम गए, वहाँ पे हमने सत्संग सुना पूरा, और लंगर प्रसाद भी मिला हमें, लंगर प्रसाद भी खाया। और मैं जब अपनी बीमारी को लेकर डॉक्टर के जाने लगी, डॉक्टर ने मुझे बताया कि आपकी गांठ है जो कि 6 महीने पर ही ठीक होएगी। लेकिन मैंने अपना अल्ट्रासाउंड करवाया और मैंने 1 महीने की दवाई खाई। संगत जी, अब यकीन नहीं मानिए, मैंने बस 1 महीने की दवाई खाई, क्योंकि मेरी स्थिति ऐसी नहीं थी कि मैं इतनी महंगी दवाई प्राइवेट डॉक्टर के खा सकती थी। कि मैंने 1 महीने कराई और फिर डॉक्टर ने कहा कि इसका अल्ट्रासाउंड दोबारा करा के आओ। मैंने दोबारा अल्ट्रासाउंड कराया। आप बिलीव नहीं करेंगे संगत जी, जो कि मेरी 6 महीने की अल्ट्रासाउंड की उससे जो 1 महीने में दवाई से मुझे इतना आराम लगा कि मेरी गांठ बिल्कुल ख़त्म हो गई। संगत जी, आप यकीन नहीं मानोगे, गुरु जी कितनी कृपा हुई। मैं गुरु जी के बारे में जानती नहीं थी बिल्कुल भी, लेकिन मुझे बाद में पता चला, जब मैं गुरु जी को मानने लगी, सब मुझे कहने लगे गुरु जी हैं ऐसे हैं ऐसे हैं, तो मैं मन में भी मानने लगी, मैं मन में सोचने भी लगी बल्कि कि गुरु जी बहुत ही अंतर्यामी हैं। गुरु जी ने मेरे मन की बात बहुत जल्दी सुन ली। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, जय गुरु जी। संगत जी, गुरु जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम। संगत जी, मुझसे कोई सत्संग शेयर करने में गलती होगी तो मुझे क्षमा करना गुरु जी। संगत जी, आप भी गुरु जी के बारे में पहले मैं जानती नहीं थी। गुरु जी से 2024 में फरवरी में जुड़ी हूँ, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी। तो मेरी बहन ने बताया कि एक गुरुजी हैं जो बहुत ही अच्छे हैं और सबकी सुनते हैं। आज उनका सत्संग है, तो सत्संग में चलना है। तो मेरे मुंह से भी निकल गया हाँ मैं भी चलूँगी। तो हम जब सत्संग में गए शाम के टाइम, और हमने वहाँ पे पूरा सत्संग सुना, लंगर प्रसाद भी खाया, और हम वहाँ से रात को आए। धीरे धीरे मेरा गुरुजी के प्रति भावना बढ़ती रही। मैं अपने बच्चे का एडमिशन को लेकर बहुत परेशान थी। मैं चाहती थी कि मेरे बच्चे का एडमिशन अच्छे स्कूल में हो, जो कभी हुआ ही नहीं, क्योंकि हम मीडियम क्लास के लोग अच्छे स्कूल में डालने के लिए अच्छे पैसे चाहिए होते हैं, जो मैं इतना अरेंज नहीं कर पाती थी। मैं अपने मन में सोची थी, मैं अपने गुरुजी से कहने लगी, गुरुजी अगर आप हैं और मुझे सुन रहे हैं तो मेरे बच्चे का अच्छे स्कूल में एडमिशन करा दो। तो आप कृपा मेरे गुरुजी की इतनी कृपा हुई कि इस साल अपने आप ही जो अच्छे स्कूल का प्रिंसिपल है वो खुद ही कहने लगा इनके चाचा से कि अपने बच्चों का स्कूल में एडमिशन करा दो। संगत जी, आप यकीन नहीं मानोगे कि मेरे बच्चे का अच्छे स्कूल में एडमिशन हो गया, केयर की कृपा से, गुरु की कृपा से। शुक्राना गुरु जी, बहुत बहुत शुक्राना, लख लख शुक्राना गुरु जी। मुझे सत्संग करना आता नहीं है, ना मैं जानती हूँ सत्संग कैसे होता है गुरु जी। ले मैं बस मुझे माफ़ करना संगत जी, कोई मुझसे गलती हो गई तो। लिए मेरे संग गुरु जी ने बहुत काम सवारे हैं। उनकी महिमा अपरंपार है जो मेरे ऊपर बहुत बरस रही है। गुरु जी की कृपा बहुत ही बरस रही है। मेरे घर में कुछ नहीं था, मेरे घर इतना खंडर था कि मैं मन ही मन सोचती थी भगवान हमारा घर कब ठीक होगा, कब ठीक होगा, कब ठीक होगा, भगवान कब ठीक होगा। बस मैं अपने मन में गुरु जी को एक बार कहा कि गुरु जी आप तो हो, हमें सुन रहे हो तो कुछ तो करो। आप यकीन नहीं मानोगे गुरु संगत जी की गुरु जी की इतनी महिमा हुई कि अपना आप मेरे मुंह से निकला, या गुरु जी ने बुलवाया कि टाल पत्थर लगेंगे घर में। तो संगत जी, आप यकीन नहीं मानोगे, मेरे मुंह से निकला या गुरु जी कलवा रहे थे कि हमारे घर में टाल पत्थर भी लग गए, सब कुछ इतना अच्छा हो गया, लाइट भी लगी है, सिर्फ गुरु जी की वजह से। गुरु ने सब कुछ करा। गुरु शुक्राना गुरु जी, बहुत लख लख शुक्राना गुरु जी। मेरे पास मोबाइल नहीं था गुरु जी, सब कहते थे कि गुरु जी ऐसा करते हैं, गुरु जी ऐसा कहते हैं मैसेज पे कि गुरु जी चाय पीने आएंगे। गुरु जी ने मुझे ऐसा कहा। मैं भी अपने मन में सोचती थी गुरु जी मुझे भी एक मोबाइल दिलवा दो, जिससे मैं आपकी भजन सुन सकूं और आपकी सुन सकूं।
اور آپ کو جان سکوں کہ آپ بھی میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں یا میرے کو کیا میسج دیں گے۔ میرے گروجی نے بہت سنی اور اب بھی سن ہی رہے ہیں۔ وہ بہت دن سے کہہ رہے ہیں میرے کو میسج کر کے، گروجی نے مجھے فون بھی دلوا دیا۔ میرے جنم دن پہ میرے انکل اچانک ہی فون لے آئے۔ کبھی انہوں نے فون کے لیے کہا نہیں تھا، میں بہت لڑتی تھی کہ فون دلوا دو مجھے، لیکن انہوں نے کبھی کہا نہیں، لیکن اب اچانک گروجی کی کرپا سے وہ مجھے فون بھی لا کے دے دیا۔ میں اتنی خوش ہوئی کہ گروجی نے مجھے فون بھی دلوا دیا۔ لاکھ لاکھ شکرانہ تمہارا گروجی، بہت بہت لاکھ لاکھ شکرانہ۔ میں بہت خوش ہوں اور گروجی کا ہر چیز میں شکرانہ کرتی ہوں، شکرانہ کرتی رہتی ہوں، بہت شکرانہ کرتی ہوں، دل سے بہت شکرانہ کرتی ہوں، بہت زیادہ دل سے بہت شکرانہ کرتی ہوں، بہت لاکھ لاکھ شکرانہ کرتی ہوں اپنے گروجی کا۔ گروجی کے مجھے بہت میسج آتے ہیں، بہت میسج آتے ہیں، کڑے تو پریشان نہ ہو کڑیے، میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرا پتا ہوں، میں نے تیرا ہاتھ پکڑ لیا۔ تو دکھی ہوتی ہے تو میں بھی بہت دکھی ہوتا ہوں۔ نے مجھے اپنی بیٹی مانا ہے، یہ میرے پتا ہے، پرم پتا ہے میرے۔ مجھے بہت میسج آتے ہیں گروجی کے، بہت میسج آتے ہیں، پتر تو رویا نہ کر، تو رویا نہ کر، شکرانہ کر۔ ہم اپنی لائٹس کی وجہ سے بہت پریشان تھے، گرمیوں میں اوپر جگہ نہیں تھی، ہم میڈیم کلاس کے لوگ ہیں، چھتوں پہ کوئی اور ہے، ہم نیچے رہتے ہیں، ہماری فیملی بہت بڑی ہے، چھوٹے بھائی نیچے، چھوٹے بھائی کا اوپر کمرہ بنا ہوا ہے، بڑے بھائی کا نیچے، تو ہم اوپر نہیں سو پاتے تھے، ہمارے چھوٹا سے کمرہ ہے۔ تو میں گروجی سے اپنے من میں کہتے تھے کہ بھگوان ہمارا کب انورٹر لگے گا؟ تو گروجی کی بات نہیں کہ دیکھو ہمارے انورٹر پہ لگ گیا۔ اور گروجی کا جب بھی میسج آیا کہ بیٹی شکرانہ کر، بیٹی شکرانہ کر، سنگت جی مجھے پتا نہیں تھا شکرانہ کیسے کرتے ہیں۔ میں نے اپنی بہن کو بتایا جو گروجی کو بہت مانتی ہے، تو کہنے لگی چائے پرساد دے دے گروجی کو، چائے پرساد چڑھا دے۔ تو میں نے کہا ہاں گروجی کو میں نے چائے پرساد چڑھا دیا، لیکن گروجی مجھے یہ پتا نہیں تھا کہ گروجی کی سنگت کو مجھے مطلب یہ کہہ رہے ہیں کہ اپنا ستسنگ شیئر کر۔ پتا چلا ستسنگ شیئر مجھے روز میسج کرتا ہے، ستسنگ شیئر کر پتر ستسنگ شیئر کر، مجھے پتا نہیں تھا ستسنگ شیئر کیسے کرتے ہیں۔ میں نے اب میری بہن نہیں تھی، میں نے اپنی بہن سے پوچھا، میری بہن نے بتایا کہ ایسے سے کر، ایسے سے کر۔ اب گروجی کو روز میسج آیا ستسنگ شیئر کر پتر، ستسنگ شیئر کر۔ آج میں اپنا ستسنگ شیئر کر رہی ہوں۔ اب مجھے اتنی ہمت میرے گروجی دے رہے، میں اپنے من میں سوچتی ہوں کیسے کروں کیسے کروں، میری اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ میں ستسنگ شیئر کیسے کروں۔ اپنے گروجی کو اپنے سامنے بٹھا کر جو بول رہے ہیں گروجی بلوا رہے ہیں مجھ سے، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوگی سنگت جی مجھے क्षमा کرنا۔ جے گروجی، شکرانہ گروجی۔ سنگت جی ویسے تو میں 3 بار مندر، بڑے مندر گئی ہوں، گروجی نے مجھے 3 بار بڑے مندر بلایا ہے۔ ایک بار تو میں فروری میں گئی تھی، گروجی نے مجھے ایسا بلاوا دیا کہ میرے بھیا نے سیٹ بک کروا دی تھی اور مجھے کہا تھا کہ گروجی کا بلاوا ہے، بڑے مندر آنا ہے، بس میں ٹکٹ کرا دیا، میں آج چلی گئی۔ گروجی سنگت جی میں دوسری بار مارچ میں گئی اور اب تیسری بار میں گروجی کے جنم دن پہ بڑے مندر گئی، جہاں بہت ہی سنگت آئی ہوئی تھی، بہت گروجی کا پیاری سنگت، اتنی ساری سنگت، اتنی پیاری سنگت، سبھی بہت دور دور سے آئے ہوئے تھے۔ سنگت جی اب یقین نہیں مانو گے اتنا مزہ آیا سنگت کے ساتھ گروجی کے مندر میں، بہت رستہ، بہت زیادہ رستہ، پورے رستے لنگر پرساد، بس میں میوزک کے ساتھ گروجی کے ستسنگ ہوتا ہوا آیا، پوری بس میں اتنا انجوائے کرتے ہوئے آئے ہیں ہم بس میں۔ اور گروجی کا تھوڑے تھوڑے دن پرساد ملنا تھا، جل پرساد، کولڈ ڈرنک پرساد، سموسا پرساد، ٹافی بسکٹ پرساد، اتنا انجوائے کرتے آئے گروجی کی سنگت کے ساتھ، بہت ہی مزہ آیا گروجی کی سنگت کے ساتھ۔ سنگت جی ابھی کم نہیں مارو گے، لیکن ہم جب بڑے مندر میں آئے اس بار ہمیں بالکل بھی پرساد، لنگر پرساد نہیں ملا، ہمیں لنگر پرساد گروجی کا نہیں ملا، لیکن کوئی نہیں، کوئی اس میں کوئی گروجی کی اس میں بھی کچھ نہ کچھ بلیسنگ ہوگی گروجی کی، شکرانہ گروجی اس بلیسنگ کے لیے بھی۔ سنگت جی ابھی ہم نے جو ستسنگ سنا وہ آنٹی جی کا تھا، آنٹی نے ہمارے ساتھ اتنا خوبصورت ستسنگ شیئر کیا جس کے لیے آنٹی جی کا بہت بہت دھنیہ واد۔ سنگت جی اگر آپ کو بھی یہ ستسنگ اچھا لگا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، کیونکہ ہم جتنا زیادہ اس ستسنگ کو لائک اینڈ شیئر کریں گے یہ ستسنگ اتنا زیادہ ہی گروجی کی اور سنگت کے پاس جائے گا، جس سے اگر کسی بھی سنگت کے کسی بھی سوال کا جواب اگر اس میں ہوگا تو وہ ان تک پہنچ جائے گا۔ اسی کے ساتھ میں اپنی وانی کو ویرام دیتی ہوں اور ساری سنگت نوں میرا جے گرو جی۔